बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुश आमदीद कहेंगे कैपिटल वन टीवी की स्क्रीन से। मैं हूँ आलिया कैसर। आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है और 8 जनवरी है। यकीनन वर्किंग डे के हवाले से हम बात करते चलें तो ये हम समझते हैं कि काम के हवाले से आखिरी दिन हफ्ते का जो है वो देखा जाता है, लेकिन अगेन बहुत से जो इदारे हैं वो सैटरडे को संडे को भी काम कर रहे होते हैं। इस वक्त जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का विजन है, उनकी कोशिश यही है कि बेहतरीन अंदाज में तमाम तर इदारे काम करते रहें, लेकिन देखना ये कि उनके समरात कहाँ तक हमें हासिल हो रहे हैं। जहाँ एक तरफ तो ये कोशिश की जा रही है कि मौजूदा हुकूमत जराइम पर काबू पाए, वहीं हर रोज़ ऐसे दिल दहला देने वाले वाक़यात सामने आते हैं कि इंसान अपनी सोच पर जो है वो या तो मातम करता है या हैरत ज़दा रह जाता है। क्या वाकई हमारे इर्द गिर्द ऐसे इंसान बसते हैं? और फिर खौफ और डर अपनी एक जगह बना लेता है। आज के इस प्रोग्राम में कुछ ऐसी ही ख़बरें हम आपके साथ शेयर ज़रूर करेंगे। शेयर करने का मकसद सिर्फ ये है कि आप भी मोहतात रहिए, अपने इर्द गिर्द जो माशरा है उस पर विजिलेंट होकर नज़र रखिए। मशकूक होने की ज़रूरत नहीं, लेकिन नज़र रखना ज़रूरी है। कुछ इंसिडेंट हम शामिल रखेंगे। एक तो ये कि 2 शादीशुदा बहनों को जो कत्ल किया गया था, उनके कातिल ने किस तरह के इंकशाफात किए हैं, हकीकत क्या है इस कत्ल के पीछे, और 2 बहनों को एक साथ कत्ल क्यों किया गया, ये कैसे मुमकिन हो पाया जबकि वो अपने घरों में भी मौजूद नहीं थी। इसके हवाले से हम बात करेंगे। उसके साथ साथ अगर हम बात करते चलें तो कुछ दीगर ख़बरें जो हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करना लाजमी है। और इसमें भी अगेन अफसोसनाक ख़बर है, 3 मज़दूर जो हैं फैक्ट्री के वो जाँ भाग हुए किस तरीके से, उन पर हम बात करेंगे। जबकि जेलों में जो कैदी हैं उन पर कोरोना का जो फैलाव के हवाले से इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है वो कैसे मुमकिन है, और हमारे अपनी ही एहतसाब अदालत जो है वो इन कैदियों के ज़रिए कोरोना को कैसे फैलता हुआ देख रही है, उसके हवाले से भी हम आपको आगाह करेंगे। लेकिन इस वक्त की जो बहुत ही अहम ख़बर है, जिसका इस वक्त बार बार मुसलसल ज़िक्र किया जा रहा है और इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, दुनिया के किसी भी मुल्क में यह वाक़या हो उसकी हम भरपूर अंदाज में मज़म्मत करते हैं। किसी भी कीमती इंसानी जान का ज़या यकीनन एक बहुत बड़ा नुकसान है और इसका इज़ाला कभी मुमकिन नहीं हो पाता, चाहे कुछ भी कर लिया जाए। साने मच के जो मुतासरीन हैं उनके हवाले से हम बात कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को से डिमांड की जा रही है कि वो कोयटा जो है वो विज़िट करें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने फाइनली इस हवाले से बात की है और उनका कहना ये है कि हज़ारा बिरादरी जो है वो आज अगर मैयतें दफना देते हैं तो मैं गारंटी देता हूँ कि मैं आज ही कोयटा पहुँच जाऊँगा। ये वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से जो है वो ख़िताब जो है किया उन्होंने इस्लामाबाद में स्पेशल इकनॉमिक ज़ोन की जो लॉन्चिंग तकरीब थी उससे, और उसमें उन्होंने अपने दुख अपने गम का इजहार किया। लेकिन इसके साथ साथ ही उन्होंने कहा कि दुनिया में ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती कि वज़ीर-ए-आज़म को इस तरह से ब्लैकमेल किया जाए और उनको प्रेशराइज़ किया जाए कि वो इस तरीके से उनको बुलाया जाए किसी जगह पे। उन्होंने कहा कि वो दुख और तकलीफ़ को समझ सकते हैं और यकीनन इसका अज़ाला करने की जो रियासत है वो कोशिश मुकम्मल करेगी। हम किसी भी सूरत में पाकिस्तान के अमन को सबूताज नहीं होने देंगे। लेकिन उसके साथ साथ ही उन्होंने कहा कि इस तरीके से जो प्रेशराइज़ किया जा रहा है, ब्लैकमेल किया जा रहा है, वो दुरुस्त नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि जब ये वाक़या हुआ तो वज़ीर दाखिला समेत अपने 2 वफाकी वज़ीरों को वहाँ भेजा। पूरी कौम और हुकूमत जो है वो हज़ारा बिरादरी के साथ खड़ी है और मैं यकीन दहानी करवा रहा हूँ कि हम उनका मुकम्मल जो है वो ख्याल रखेंगे। उनका ये भी कहना था कि कल तक हम उनके तमाम मुतालबे जो हैं वो भी मान चुके हैं, लेकिन हज़ारा बिरादरी का मुतालबा है कि वज़ीर-ए-आज़म आएँ तो ही हम लाशों की तदफीन जो है वो करेंगे। तो उन्होंने कहा कि ये तरीका दुरुस्त नहीं है और इसमें ख़ुद उस बिरादरी को भी सोचना चाहिए। हम उनकी तकलीफ़ समझते हैं, लेकिन उनको समझना होगा कि इस तरीके से वज़ीर-ए-आज़म को जो है वो ब्लैकमेल नहीं किया जा सकता। तदफीन वो कर दें तो मैं पहुँच जाऊँगा। उनका ये भी कहना था कि कराची में भी उलमा का कत्ल इसी साजिश का हिस्सा है। खुफिया एजेंसियों ने 4 बड़े वाक़यात को रूनुमा होने से रोका है और काबीना में बताया गया था कि उलमा को कत्ल करके इंतशार फैलाया जाएगा। बड़ी मुश्किल से उनका कहना यह है कि हमने ये आग बुझाई है और अब इस तरह के जो वाक़यात हैं उनकी रोकथाम यकीनन रियासत की ज़िम्मेदारी है। हम इस पर मुकम्मल कानून नाफिज करने वाले इदारे भी काविशें कर रहे हैं और दुख और तकलीफ़ में हम उनके साथ खड़े हैं हज़ारा बिरादरी के। लेकिन उन्होंने कहा कि उनको भी इस वक्त की संगीन जो संजीदगी है इस वाक़े की उसको समझना होगा। अगली खबर जो हम शामिल करने जा रहे हैं ये लाहौर काना के करीब का वाक़या है और 26 नवंबर का बेसिकली ये वाक़या है। 26 नवंबर से 2 ख़वातीन जो हैं उनकी तलाश जारी थी जिनका ताल्लुक़ किसी गाँव से है। एक का नाम साजिदा है और दूसरी जो है वो साजिदा की बहन है। और अब ये कहा जा रहा है कि साजिदा के जो दोनों की जो लाशें हैं वो बरामद की गई लास्ट वीक और लाशों की बरामदगी के बाद बड़ा खौफ व हरास इलाके में फैला। मालूम करने की कोशिश की गई कि इंसिडेंट है क्या, किस तरीके से इन बहनों को कत्ल किया गया। दोनों शादीशुदा बहनें हैं और जब वाक़या खुला
تو جہاں ہمیں ملزم یا پھر مجرم جو ہے جس کا اعتراف جرم اب سامنے آ چکا ہے اس نے دل دہلا دینے والے انکشافات کیے، وہیں پر انسان اور رشتوں کے اوپر ایک بڑا سوال بھی اٹھ کھڑا ہوا ہے۔ یہ مینشن کرنا اس لیے زیادہ ضروری ہے کہ دونوں شادی شدہ بہنیں ہیں، اس کے باوجود جو ساجدہ رامی خاتون ہے، یہ شخص جس نے ابھی حال ہی میں ملزم نے اعترافی بیان دیا ہے، ان کا نام نعیم بتایا جا رہا ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کی دوستی تھی ساجدہ کے ساتھ، اور جو مقتولہ ساجدہ ہیں انہوں نے اپنے گھر بلایا اور میری غیر اخلاقی ویڈیو بنائی، جس کے بعد وہ مجھے بلیک میل کیا کرتی تھیں۔ اسی طریقے سے انہوں نے مجھ سے 10,000 رقم کا مطالبہ کیا۔ جب انہوں نے مجھے سے رقم کا مطالبہ کیا تو میں نے انہیں سوئے آصل کے کھیتوں کے پاس بلایا، اور جب میں وہاں پہنچا تو وہ اپنی بہن عابدہ کو بھی ساتھ لے کر آئی تھیں۔ یہاں پر ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جو ملزم ہیں انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے ایک کولیگ کے ساتھ مل کر جو ہے ان کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ وہ فیکٹری ورکر تھے، اعجاز ان کا نام بتایا جا رہا ہے، اور دونوں نے مل کر انہیں کھیتوں کے قریب بلانے کے بعد ان کا گلا دبا کر خواتین جو ہیں ان کو قتل کیا۔ اب یہ واقعہ جو ہے اگین ایک خبر جیسا لگتا ہے، لیکن کیا یہ ہمارے معاشرے کی پستی کا واضح ثبوت نہیں ہے کہ ہم بحیثیت خواتین کیا کر رہی ہیں؟ جہاں ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جی ہزاروں خواتین کو روز بلیک میل کیا جاتا ہے، وہاں ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ خواتین اس نہج تک کیسے پہنچتی ہیں۔ تو دوسری طرف ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ مرد حضرات جنہیں بلیک میل کیا جا رہا ہے وہ کیسے ان واقعات کا شکار ہو رہے ہیں۔ تو اخلاقی طور پر بھی، شرعی طور پر بھی، اسلامی قوانین سے بھی ہماری اتنی دوری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم اس قسم کے بہراروی کا بھی شکار ہو رہے ہیں، معاشرہ شدید ترین پستی میں گرا۔ بھی حال ہی میں 7 سالہ بچی کے ساتھ زیادتی کا جو واقعہ تھا، اس کا جو ملزم تھا اس کی سزائے موت کی اوپر جو اس نے اپیل کی تھی انصاف کے لیے، رحم کے لیے، وہ خارج کی گئی ہے۔ سخت ترین سزاؤں کا عمل ہی صرف اس طرح کے واقعات کو روک سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے گھر پر نظر رکھنی ہوگی۔ یہ ہمارے ہی گھر کے بیٹے ہیں جو باہر نکلتے ہیں اور اس طرح کے واقعات میں ملوث دکھائی دیتے ہیں، کسی بھی دوسری جگہ سے آئے ہوئے لوگ نہیں ہیں۔ اس لیے ہمیں حقیقت کو دیکھنا ہوگا۔ اگر آپ کو ذرا سی بھی تبدیلی اپنے ارد گرد دکھائی دیتی ہے لوگوں کے رویوں میں، گھر کے مردوں کے رویوں میں یا گھر کی خواتین کے رویوں میں، تو اس پر ضرور نگاہ رکھیے۔ اگلی خبر ہم کالا شاہ کاکو ٹول پلازا کے قریب جو احادیاں روڈ ہے اس پر فرنس آئل فیکٹری کے حوالے سے شامل کرنے جا رہے ہیں۔ انتہائی افسوسناک واقعہ، یہ دل اس طرح کے واقعات پر بہت زیادہ غمزدہ ہوتا ہے، اور پھر فیکٹری کے جو مالکین ہیں ان پر ایک بڑا سوال اٹھتا ہے کہ انہوں نے لوگوں کی سیفٹی کے لیے، ان کی زندگی کی حفاظت کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس واقعے میں 3 مزدور ہیں جو زندہ جل گئے، اور ریسکیو اہلکاروں نے کئی گھنٹوں کی جدوجہد کے بعد جو ہے وہ آگ پر قابو پایا۔ فیکٹری میں علل صبح آگ بھڑک اٹھی تھی، جس کو دیکھتے ہی دیکھتے جس نے پوری فیکٹری کو اپنی لپیٹ میں لیا، اور اس میں کام کرنے والے جو 3 مزدور ہیں ان کی ہلاکت جو ہے وہ اس کے نتیجے میں ہوئی۔ وفاقی محتسب جو ہے اس کی جانب سے کورونا کا شکار سینکڑوں قیدی جو ہیں وہ جیلوں میں قید ہونے کا انکشاف کیا گیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ قیدی جو ہیں جیلوں میں اگر قید رکھے گئے ہیں تو کیا ان کو الگ سے سیلز دیے گئے ہیں، کیا ان کا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے؟ یہ بہت بڑا انکشاف ہے۔ اس کی طرف جو حکومت ہے اس کو بھی نظر کرنی ہوگی، صحت سے جڑے ہوئے جو محکمے کے لوگ ہیں، کیونکہ قیدی ضرور ہیں، مجرم بھی ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے اس میں کچھ ملزم ہوں جو بھی انتظار کر رہے ہوں، تو ایسے لوگوں کو باقاعدہ طور پر اس بیماری سے دور رکھنا، ٹرائل تو یقیناً ان کا ہوگا ہی ہوگا، لیکن صحت کی جو بنیادی سہولتیں ہیں وہ ان لوگوں تک پہنچنا ان کا انسانی حق ہے۔ یہ بھی آپ کو بتائیں کہ جیلوں میں قید جو خواتین کی حالت زار ہے اس سے متعلق از خود نوٹس لیا گیا، اور اس پر وفاقی محتسب نے 8ویں پیش رفت رپورٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہے۔ رپورٹ میں کورونا کا شکار سینکڑوں قیدی جیلوں میں قید ہونے کا انکشاف کرتے ہوئے بتایا گیا کہ سندھ کی جیل میں سب سے زیادہ قیدی دیکھے گئے ہیں، 291 کورونا کے مثبت قیدی موجود ہیں، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کی وجہ سے دیگر جو قیدی ہیں ان میں بھی یہ کیسز مسلسل بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ کچھ آج دن کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اہم واقعات ہیں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ سب سے اہم چیز یقیناً جیسے کہ ہم نے کہا کہ ہمیں اپنے معاشرے پر ایک نگاہ رکھنی چاہیے، اس طرح کے واقعات کے جہاں سسر نے کم سن بچوں کے اوپر تیل چھڑک کر آگ لگا دی اپنی جو پہلی بہو ہے اس کے بچوں پر، اور تاکہ وہ لڑائی جھگڑے جو ہیں وہ گھر میں نہ ہوں۔ کیا یہ کسی بھی طریقے سے کسی مسئلے کا حل ہو سکتا ہے؟ ایسے ہی خواتین کا گلا دبا کر قتل کرنے کا یہ جو واقعہ ہے جس میں ملزم نے دل دہلا دینے والے انکشاف کیا، ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، لیکن اس میں دیکھنا یہ ہے کہ کیا غلطی دونوں کی نہیں تھی، یا معاشرہ جو ہے وہ بحیثیت معاشرہ بالکل ہی پستی کا شکار ہو گیا، اور ہم یہی نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ ہم انسان ہیں، اشرف المخلوقات، کائنات کی ہر مخلوق سے اوپر، تو کیا ہماری یہ حرکات و سکنات ہونی چاہیے؟ بہرحال یہ فیصلہ آپ پر چھوڑتے ہیں، اپڈیٹس آپ تک لے کر آئے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔